बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आयशा ने पूछा कि भैया जी आपको कैसे लोग अच्छे लगते हैं। बड़ा मज़े का सवाल है। और अगर मैं आपको अपने दिल की बात बताऊं तो मुझे वो लोग अच्छे लगते हैं कि जिनको देखकर खुदा याद आता है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। इमाम बहकी ने और इमाम अहमद ने दोनों ने इसको रवायत किया और इतने खूबसूरत उसके लफ्ज़ हैं। फरमाया कि खुदा के बेहतरीन बंदे वो हैं जिनको देखकर खुदा याद आता है। अब सोचिए कैसी उनकी बख्त होंगे, उनका चेहरा कैसा होगा। बात करते होंगे धीमे सुर से और गॉसिप नहीं करते होंगे, चुगलखोरी नहीं करते होंगे, किसी के बारे में ज़ुबान दराजी नहीं करते होंगे, किसी की गैर मौजूदगी में उस पर लफ्ज़ नहीं या सवाल नहीं उस तरह के उठाते होंगे। जितने बड़े लोग जिनको अल्लाह के बारगाह में पसंदीदगी की सनद मिली, ये सारे वो लोग हैं जिनके वो अलमुस्लिम मन सलिम अलमुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, इनके हाथों से, इनकी ज़ुबानों से, इवन इनके आँखों के इशारों से लोगों की इज़्ज़तें महफूज रहती हैं। अच्छा, दूसरा एक और हदीस अल्लाह के रसूल की कि उनको और अल्लाह को वो बंदा बहुत पसंद है जो ना असबियत रखे, ना असबियत की दावत दे। ये 3 दफ़ा कहा, ना असबियत की दावत दे, ना असबियत की दावत दे और ना असबियत की मौत मरे। जो बंदा भी अपने कबीले का, अपने फ़िरके की दावत देगा, इसी को असबियत कहते हैं। दावत दुनिया में सिर्फ़ एक है, वो सच्चाई की है, वो अल्लाह की तरफ रुजू करने की है। वो जो यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं, जो दुनिया में हर जगह हकीकत मानी जाती है, वो वाले होते हैं। जो उससे हट के बात करे और अपने ख़ानदान की तरफ, अपने तासुब की तरफ, उसके लिए तो एक और ऐसी शानदार अल्लाह के रसूल ने तशबीह दी। फरमाया जब तुम्हारा कबीला कोई गलत काम करता है या तुम्हारा जो ग्रोह असबियत की बुनियाद पे, तो उसकी मिसाल ऐसे है जैसे कोई ऊँट कुएं में गिर रहा हो और तुम उसकी दुम पकड़ लो। आप सोचिए ऊँट कितना बड़ा है, कितना भारी है, तो जिस लम्हे वो नीचे गिर रहा होता है अपनी पूरी असबियत के साथ, अपनी गलती के साथ, तो जो उसकी दुम छोड़ देगा वो बच जाएगा, जो दुम नहीं छोड़ेगा उसके साथ ही वो गर्क होगा। जैसे जैसे इल्म हमारे पास आता है, और इल्म किताबों का नहीं, सबसे बड़ा इल्म तो खुद अल्लाह की किताब का और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, तो फिर हमारी ज़िंदगी में खूबसूरती आती है। कहीं जैसे ये समुद्र के जहाज़ होते हैं ना, जब इनको रोका जाता है तो कहीं ना कहीं इनका फिर वो उसमें पानी में एक बड़ा सा पत्थर होता है जिसके अंदर जंजीरें बंधी होती हैं, वो फेंकते हैं तो वहाँ जहाज़, अच्छा जिसका लंगर रब होगा या रसूल होगा तो वो जहाज़ और जगह रुकेगा, वरना तो फिर मुंह उठाए यहाँ से वहाँ। कभी कभी आप इस पर गौर ज़रूर कीजिएगा कि ज़िंदगी के किसी लम्हे, किसी मौके पे असबियत वो होती है जो हमसे गलत फ़ैसला कराती है, कबीले की वजह से, ख़ानदान की वजह से, पार्टी की वजह से या अपने फ़िरके की वजह से। ये सारी असबियतें, इनकी कोई भी रंग हो, कोई भी शक्ल हो, कितनी लाजिम हो, कितनी जुनूनी हो, काबिल नफ़रत हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने इनको मना किया। दुनिया में फ़िरके 70-72 क्या 700 हो जाएं, जो मना है सो मना है, हक नहीं बन जाएगा। उसके होने से वो जायज़ या उसकी जो वैलिडिटी है वो नहीं मानी जाएगी। अच्छा जी, इस दफ़ा जो 2 केसेस हैं वो थोड़े हार्ट टचिंग है। हुआ ये कि एक खातून तशरीफ़ लाई, साथ उनकी बेटी थी, और उन्होंने कहा कि ना सिर्फ इस मेरी बच्ची ने हमें नाखून चने चबवाया हुआ, बल्कि मैं तवे पे, इन्हें हमारी ये कैफियत है। तो मैंने पूछा क्या हुआ? उसने कहा कि एक तो गुस्ताख है, जो गलती करती है ढीठों की तरह उस पर डट जाती है, मानती नहीं है, और ख़ास तौर पे निगाह के मामले में अच्छी नहीं है, तो ज़ुबान के मामले में भी अच्छी नहीं है। मैं अपने पेशेंट से मिलके आमतौर पे कोई ना कोई आपको खुशगवार चीज़ याद रहती है, पर उस बच्ची से मिलने के बाद मैं आपको सच बताऊं, खुद मेरा दिल बहुत बुरा हुआ। यानी जिसको बंदे को देखकर आपके दिल से दुआ ना निकले और आपका पूरा वजूद उसकी खैर ख्वाही के लिए आमादा ना हो, आप उसकी बदकिस्मती का अंदाज़ा कर सकते हैं। वो अपनी माँ पे ना सिर्फ सवाल उठाती है, बल्कि कुछ ऐसी हरकतें भी करती है कि जिससे माँ ने मना किया हुआ। ये लड़कों में पहले सुना था, लड़कियों में ये बिल्कुल नहीं होता था। लड़कियों के बारे में हमने बरसा बरसे यही देखा कि हमेशा वो हम्बल, सबमिसिव, माँ बाप की मानने वाली। इंसान तकब्बर, बदतमीज़ी या बदतहज़ीबी तब करे
اول تبھی نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے پاس بڑا اختیار آ گیا ہو، بڑا اس کے پاس سرمایہ ہو، اپنا ہر چیز میں مالک اور خود مختار ہو، تب تو اس کے نیچ ہونے کا پتہ چلتا ہے کہ اگر یہ چیزیں مل جائیں اور آپ پھر تکبر میں چلے جاؤ تو یہ نیچ ہونے کی علامت ہے. لیکن ابھی تو کچھ بھی نہیں آپ کے پاس، شکل اللہ کی دی ہوئی ہے، جو جسم ہے اس کو اگر کچھ پڑھائی کوئی علم آیا تو وہ آپ کے ماں باپ نے دیا ہے. ابھی کسی نے آپ کو پسند بھی نہیں کیا، کوئی آپ کو ریڈ کارپٹ بچھا کے اپنے گھر لے کے بھی نہیں گیا. پر یہ جو طرز عمل ہے یہ صرف ناکامی کا نہیں ہے، نامرادی کا نہیں ہے، یہ بدبختی کے اندھے کنویں میں گرنے کا ہے. آپ کی ماں نے بڑا ظلم کر دیا، ماں کے سخت جملوں پہ اللہ کی طرف سے کوئی پکڑ نہیں ہے. ماں ماں ہے، اس کو اللہ نے ساتھ معاف کیے ہوئے. سو ماں دیاں گالاں کے دیاں نالاں. اگر ماں کو دیکھ کے خدا یاد آتا تو بسم اللہ بہت اچھی بات ہے، پر اگر ماں غصے والی ہے تو میرے بچوں پھر بھی کوئی جواز نہیں ہے. آپ سوچئے کہ ہمیں تعلیم تو یہ ہے کہ جس نے تمہیں ایک لفظ سکھایا اس کے آگے آنکھ نہ اٹھاؤ، اس کے آگے زبان دراز نہ کرو. یعنی جس سے سیکھا ہو اس کے آگے زبان درازی. اللہ کبھی آپ کو یہ دن نہ دکھائے جب آپ کبھی استاد بن جاؤ، رہنما بن جاؤ، راہبر بن جاؤ، کسی کو سکھانے والے، اور آپ سے سیکھنے والا سیکھنے کے بعد چند مہینوں، ہفتوں، سالوں کے بعد آپ ہی پہ انگلی اٹھانے لگ جائے کہ نہیں آپ کا علم کمزور ہے، میرا علم اب اچھا. کیا وہ اور کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ اور کیا اس کا علم اور کیا مبلغ علم. لیکن یہ اندر کا جو چھوٹا پن ہے ماں باپ کے ساتھ تو کبھی نہیں نکالنا چاہیے. بیٹے ہوں بیٹیاں ہوں، بڑے ہو جائیں، اچھے منصب مل جائیں، اچھی جگہ مل جائیں، تب بھی آپ کو ہمبل رہنا ہے، تب بھی سبمسو رہنا ہے. اس لیے کہ جہاں سے بجلی آتی ہے، خیر و برکت کی دعائیں آتی ہیں، آپ اس سورس کو بند کر دو گے. یہ ایسے ہی ہے جیسے مین سوئچ بند کر دو. انسانی خوشی ہو یا خاندان کی خوشی، اس کا عروج اولاد کا حصول ہوتا ہے. جس گھر میں اولاد نہ ہو وہاں زندگی کی خوشیاں روٹھ جاتی ہیں. ناز حفظ آپ کے لائے ہیں VM میگا پار. یہ ان مردوں کے لیے تحفہ خاص ہے جن کے اندر اولاد پیدا کرنے کی قوت کی کمی ہے، یا ان کے سپرمز کمزور ہوتے ہیں یا ان کے سپرمز کی تعداد کم ہوتی ہے. یہ ایک ایسا شاندار تحفہ ہے جو ان مردوں کے لیے زندگی کی نئی خوشیاں لے کے آتا ہے. مردانہ فرٹیلیٹی کے لیے یہ تحفہ خاص ہے جو 100% ہربل اور نیچرل ہے. اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. اس کے کیپسول صبح، دوپہر اور شام گرم دودھ کے ساتھ آپ لیں گے. یہ پاکستان بھر میں کسی بھی جگہ منگوایا جا سکتا ہے صرف 1180 روپے میں، اور پاکستان بھر میں اس کی ڈیلیوری فری ہے. ناز حفظ کا یہ تحفہ ان تمام مردوں کے لیے جن سے خوشیاں روٹھی ہوئی ہیں، جن کے گھر بچوں کی چہچہاروں سے خالی ہیں، ان کی خوشیاں واپس لانے کے لیے بہترین تحفہ ہے. آج ہی آرڈر کیجیے. ناز حفظ کی طرف سے VM میگا پار، ان مردوں کے لیے خاص تحفہ جن سے زندگی کی خوشی ایسے ہی ہے جیسے زندگی کا مین سوئچ بند کر دو تو پھر آپ کی زندگی میں آپ سوچیں کہ وہ روشنی، وہ جو ایک خیر ہے، برکت ہے، وہ کہیں دور رہ جاتی ہے، اندھیرا چھا جاتا ہے. اور اندھیرے میں جینا انسانوں کا اور عقل مندوں کا اور فہم والوں کا. ہم تو سوتے بھی ہوں تو روشنی کر کے تاکہ زندگی میں کمفرٹ ہو. کہیں ایمان کی روشنی ہوتی ہے، کہیں آپ کے ایمان کے ساتھ جو اچھے اعمال ہوتے ہیں ان کی روشنی ہوتی ہے، کہیں آپ کی نماز کی روشنی. یہ ساری روشنیاں آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی کی طرف لے کے جاتی ہیں. زبان درازی کسی بھی صورت میں، کسی بھی رشتے میں آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. یہ نفع آور بوٹا ہی نہیں ہے، یہ زہریلا بوٹا ہے اور اس کا زہر آپ کو کھا جائے گا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.